ऊंट जिसकी आवाजें युहावा ने सुनी थी वो जरीद बिन मुसय्यब का था, जो बाहर कहीं बैठा था। जरीर युहावा को गार में ले गया। जरीर दराज कद, गठे हुए जिस्म और दिलकश चेहरे मोहरे वाला जवान था। उसने गार में ले जाकर युहावा को पानी पिलाया और एक थैली उसके आगे रख दी जिसमें खजूरें थीं। जरीद ने कहा, खामोशी से बैठी रहो, आंधी का जोर टूट रहा है, मैं तुम्हें घर पहुंचा दूंगा। जरा खामोश रहकर उसने युहावा से पूछा, तुमने ये क्यों कहा था कि मैं तुम्हें नाराज नहीं करूंगी? युहावा ने कहा, तुम मुझे घर पहुंचाने का मुआवजा लोगे, मैं और क्या मुआवजा दे सकती हूँ? जरीद ने कहा, मैं कोई मुआवजा नहीं लूंगा, मैं उनमें से नहीं हूँ। अगर मैंने तुम्हें किसी से लड़कर छीना होता तो तुम मेरा इनाम होती, मगर तुमने मुझसे रहम मांगा है, रहम करने का मुआवजा कौन लेता है? युहावा उसके मुंह की तरफ देखती रही। जरीद बिन मुसय्यब लेट गया। युहावा ने उसके साथ कुछ बातें की। थोड़ी देर के बाद उसे यकीन हो गया कि जरीद की नीयत में खराबी नहीं, वो तो उसके साथ खुलकर बात भी नहीं करता था। युहावा परेशान हो गई। उसने पूछा, जरीद, क्या मैं खूबसूरत नहीं हूँ? क्या तुम मुझे पसंद नहीं करते? जरीद ने कहकहा लगाया मगर बोला कुछ भी नहीं। युहावा ने पूछा, तुम क्यों हंसे हो? मैं तुम्हारी हंसी से डर गई हूँ। जरीद ने कहा, खुदा की कसम तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम मेरी पसंद की लड़की हो, लेकिन जिस तरह और जिस जगह तुम मुझे मिली हो ये मुझे पसंद नहीं। मेरी मर्दानगी को मत ललकारो, तुम्हारा जिस्म मुझे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मेरे देवता मुझ पर लानत भेजेंगे कि मैंने मुसीबत में फंसी हुई लड़की का हाथ पकड़ा और उसके जिस्म को अपना इनाम समझ लिया। जरीद फिर खामोश हो गया। युहावा के दिल से खौफ निकलता चला गया और जरीद उसे बड़ा ही खूबसूरत नजर आने लगा। युहावा ने काब बिन असद के घर में सबको ये कहानी सुनाते हुए कहा, मैंने जरीद को मक्का में कई बार देखा था, लेकिन मैंने कभी उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी थी। अपने कबीले में उसे कोई रुतबा या ऊंची हैसियत हासिल नहीं थी, मगर उस रोज गार में उसके पास तन्हा और बेबस बैठकर मुझे महसूस होने लगा कि ये तो ऊंची हैसियत वाले लोगों से भी ऊंचा है। आंधी का जोर टूटा तो सूरज डूब रहा था। उसने मुझे कहा, आओ चलें। मैं उसके पीछे पीछे गार से निकली। कुछ दूर उसका ऊंट टीले के साथ लगा बैठा था। वो ऊंट पर बैठा और मुझे अपने पीछे बिठा लिया। उसके इशारे पर ऊंट उठा और चल पड़ा। गर्दो गुबार साफ हो गया था। मैंने वो जगह देखी। वो बड़ी ही डरावनी जगह थी। मैंने उस जगह के मुताल्लिक कुछ पुरस्कार बातें सुनी थी। आंधी में तो मैं देख न सकी थी कि ये कौन सी जगह है। आंधी के बाद देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। बाज टीले इंसानों की तरह थे, उनका रंग भी डरावना था। मैं शुतर सवारी जानती हूँ, ऊंट को दौड़ा सकती हूँ, लेकिन उस शाम जरीद के पीछे ऊंट पर बैठे हुए मैं डरने लगी कि मैं गिर पड़ूंगी। मैंने जरीद की कमर में बाजू डालकर उसे मजबूती से पकड़ा। मुझ में ये एहसास बेदार हो गया कि मैं बड़ी ही कमजोर लड़की हूँ और जरीद बिन मुसय्यब मेरा मुहाफिज है। आपको ये तो मालूम है कि मैं अपने मजहब के लिए क्या कर रही हूँ, लेकिन आपको ये मालूम नहीं होगा कि इस रास्ते पर मुझे मेरे बाप ने डाला है। युहावा ने उन्हें बताया कि जब अहले कुरैश बदर में मुसलमानों के हाथों शिकस्त खाकर आए तो उनकी औरतों ने बाजू लहरा लहरा कर बैन किए थे। युहावा का बाप कट्टर यहूदी था। कुरैश की शिकस्त पर उसके आंसू निकल आए थे। उसने कहा था कि कुरैश के 1000 जंगजू अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 313 आदमियों से शिकस्त खाए हैं तो इससे यही जाहिर होता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई जादू लेकर आए हैं। उसने कहा था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार उसी कबीले कुरैश के आदमी हैं। वो आसमान से नहीं उतरे, फिर वो जीत किस तरह गए? उस वक्त युहावा कमसिन थी। अगले रोज उसके बाप ने घर वालों को अपना ख्वाब सुनाया जो उसने गुज़श्ता रात देखा था। उसने देखा कि उसके हाथ में तलवार है जो खून से लाल है और उसके सामने एक आदमी जमीन पर पड़ा तड़प रहा है। उसके कपड़े खून से लाल हैं। युहावा को मालूम नहीं कि वो कौन है जिसे उसने कत्ल कर दिया। उसे एक आवाज सुनाई देती है, ये काम तुम्हें करना है। तड़पता हुआ जख्मी मर जाता है और लाश अपने आप जमीन में गायब हो जाती है। वहां से एक बड़ी खूबसूरत और कमसिन लड़की उभरती है जिसके होंठों पर मुस्कुराहट है। उस पर इस ख्वाब का ऐसा असर हुआ कि वो लैस बिन मोशान के पास चला गया और उससे ख्वाब की ताबीर पूछी। लैस बिन मोशान ने उसे बताया कि वो अपनी कमसिन बेटी युहावा को इस्लाम की जड़ें काटने के लिए वक्फ कर दे। उस बूढ़े यहूदी जादूगर ने ये पेशन गोई की थी कि जिसने नबूवत का दावा किया, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो इस लड़की के हाथों कत्ल होंगे या ये लड़की उनकी नबूवत के खात्मे का जरिया बनेगी। उसने युहावा के बाप से ये भी कहा था कि वो युहावा को उसके पास ले आए। युहावा को लैस बिन मोशान के हवाले कर दिया गया।
लैस बिन मोशान ने युहावा की बात काट कर कहा, मैंने इस लड़की की तरबियत की है। खुदाए यहूदा ने इसे जो हुस्न और जो जिस्म दिया है, ये एक दिलकश तलवार है या इसे बड़ा मीठा जहर समझ लें। उसने कुरैश को मुसलमानों से टकराने में जो काम किया है वो तुम में से कोई नहीं कर सकता। छोटे छोटे कबीलों के सरदारों को उस लड़की ने कुरैश का इत्तेहादी और मोहम्मद अलैहिस्सलाम का दुश्मन बनाया है। अब इसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का जो इंतजाम मुझसे करवाया है वो इसी से सुनो। युहावा ने सुनाया कि लैस बिन मोशान ने उसमें ऐसी जुर्रत और ऐसी अक्ल पैदा कर दी कि वो मर्दों पर अपने हुस्न का जादू चलाने की माहिर हो गई। हसीन लड़की होते हुए उसमें मर्दों जैसी जुर्रत आ गई थी, लेकिन उसका उस्ताद उसे ये न बता सका कि जिस नए अकीदे को रोकने का और जिस शख्सियत के कत्ल का उन्होंने इरादा कर रखा है वो अकीदा खुदा ने उतारा है, और उस शख्सियत को खुदा ने उस अकीदे के फरोख के लिए रिसालत अता की है। युहावा की तरबियत ऐसी ही हुई कि वो अपने मजहब को दुनिया का वाहिद सच्चा मजहब समझती रही और ये न समझ सकी कि हक परस्तों पर अल्लाह का हाथ होता है। खुदा ने उसे आंधी में तन्हा फेंक दिया, लेकिन वो खुदा का ये इशारा समझ न सकी। कहाँ वो जुर्रत के मुकाबले में अपने आप को मर्दों के बराबर समझती थी, कहाँ वो एक कमजोर और बेबस लड़की बन गई। वो मर्द के जिस्म से ना आशना नहीं थी। जरीद बिन मुसय्यब का जिस्म भी एक मर्द का ही जिस्म था, लेकिन उस जिस्म को वो मुकद्दस और पाक समझने लगी और जरीद उसे फरिश्ता लगने लगा। वजह ये थी कि वो उसके हसीन चेहरे, रेशम जैसे बालों और दिलकश जिस्म से जरा भी मुतासिर न हुआ। युहावा पर जरीद के इस रवैये का ये असर हुआ कि वो जरीद के जिस्म में कशिश महसूस करने लगी। मक्का दूर नहीं था। शाम के बाद जब रात गहरी हो चुकी थी, जरीद ने युहावा को उसके घर पहुंचा दिया। युहावा के कलानुमा मकान का दरवाजा खुला तो उसका बाप परेशान नजर आया। उसे तवक्को नहीं थी कि उसकी बेटी जिंदा वापस आ जाएगी। उन्होंने जरीद को रोक लिया और शराब से उसकी तवाज़ो की। जरीद जब चला गया तो युहावा ने अपनी जात में खला महसूस किया। दूसरे ही रोज उसने जरीद को पैगाम भेजा कि उसे मिले। जरीद आ गया। ये एक जज्बाती मुलाकात थी। जरीद ने ये मुलाकात जज्बात तक ही रखी। उसके बाद उनकी मुलाकातें होती रहीं और जरीद के दिल में भी युहावा की मोहब्बत पैदा हो गई। ये मोहब्बत पाक रही। युहावा हैरान थी कि उसके अंदर पाकीज़ा और वालेहाना मोहब्बत के जज्बात मौजूद हैं। एक रोज जरीद ने युहावा से पूछा कि वो उससे शादी क्यों नहीं कर लेती। युहावा ने जवाब दिया, नहीं, मैं तुम्हारे जिस्म की पूजा करती हूँ। शादी हो गई तो जज्बात मर जाएंगे। जरीद ने उसे कहा, मेरी बेटियां हैं, बेटा कोई नहीं। मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ, मुझे बेटा चाहिए। युहावा सोच में पड़ गई। वो जरीद बिन मुसय्यब की ये ख्वाहिश पूरी करना चाहती थी। उसे एक रास्ता नजर आ गया। युहावा ने कहा, हमारा एक बुजुर्ग है, लैस बिन मोशान। उसके पास कोई इल्म है, उसके हाथ में कोई ताकत है। मुझे उम्मीद है कि वो अपने इल्म और अमल के जोर से तुम्हें उसी बीवी से बेटा देगा। तुम मेरे साथ चलो, वो मेरा अतालीक है। जरीद बिन मुसय्यब उसके साथ लैस बिन मोशान के पास जाने के लिए तैयार हो गया। उनकी दोस्ती दो आदमियों या दो औरतों की सूरत इख्तियार कर गई थी। वो जब इकट्ठे बैठते तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बातें करते, इस्लाम के फरोख को रोकने के मंसूबे भी बनाते, लेकिन जरीद मुसलमानों के खिलाफ किसी जंगी कार्रवाई में शरीक न होता। युहावा को उसकी ये बात पसंद न थी। वो उसे उकसाती और भड़काती। जरीद बिन मुसय्यब ने उसे एक रोज फैसले के लहजे में कह दिया, मेरा मजहब तुम हो, तुम मेरी बीवी नहीं बन सकती तो न सही, मैं तुम्हें देखे बगैर जिंदा नहीं रह सकता। युहावा ने उसे कहा था, मैं तुम्हें एक राज बता देती हूँ जरीद, मैं किसी की भी बीवी नहीं बनूंगी। मेरे बाप ने मेरी जिंदगी यहूदियत के लिए वक्फ कर दी है। लैस बिन मोशान ने मुझे ये फर्ज सौंपा है कि इस्लाम के ज्यादा से ज्यादा दुश्मन पैदा करूं। मेरे दिल में अपने मजहब के बाद सिर्फ तुम्हारी मोहब्बत है। मुझे तुम अपनी मिल्कियत समझो। एक रोज जरीद युहावा के साथ लैस बिन मोशान से मिलने उसके पास चला गया। युहावा उसे लैस बिन मोशान के सामने ले जाने की बजाय पहले खुद अंदर गई और उसने लैस को साफ अल्फाज में बताया कि वो जरीद को मोहब्बत का देवता समझती है। उसने लैस बिन मोशान को बताया कि जरीद ने उसे मौत के मुंह से निकाला था। उसने लैस को बताया कि जरीद की बेटियां हैं, बेटा एक भी नहीं। युहावा ने पूछा, क्या आपके इल्म में इतनी ताकत है कि जरीद की बीवी के बदन से लड़का पैदा हो? लैस बिन मोशान ने कहा कि क्या नहीं हो सकता, पहले मैं उसे देखूंगा, फिर मैं बता सकूंगा कि मुझे क्या करना पड़ेगा। उसे मेरे पास भेज दो। युहावा ने उसे अंदर भेज दिया और खुद बाहर खड़ी रही।
بہت سا وقت گزر جانے کے بعد لیس بن موشان نے جرید کو باہر بھیج کر یوحاوا کو اندر بلا لیا۔ بولا، جو شخص تم جیسی خوبصورت اور دلکش لڑکی کے ساتھ اتنا عرصہ پاک محبت کر سکتا ہے وہ بہت ہی مضبوط شخصیت کا آدمی ہے، یا وہ اس قدر کمزور شخصیت کا ہو سکتا ہے کہ تمہارے حسن کا جادو اپنے اوپر طاری کر کے تمہارا غلام ہو جائے۔ یوحاوا نے کہا، جرید مضبوط شخصیت کا آدمی ہے۔ لیس بن موشان نے کہا، جرید کی ذات بہت کمزور ہے، میں نے تمہارے متعلق اس کے ساتھ کوئی بات نہیں کی، میں نے اس کی ذات میں اتر کر معلوم کر لیا ہے، یہ شخص تمہارے طلسم کا اسیر ہے۔ یوحاوا نے کہا، مقدس اتالیق، آپ اس کے متعلق ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ میں اسے ایک بیٹا دینا چاہتی ہوں، مجھے اس کے ساتھ اتنی محبت ہے کہ میں نے یہ بھی سوچ رکھا ہے کہ میں اس کے بیٹے کو جنم دوں۔ بوڑھے لیس نے کہا، نہیں لڑکی، تمہاری کوکھ سے اس کا بیٹا جنم نہیں لے گا، یہ شخص ذریعہ بنے گا اس فرض کا جو خدائے یہودا نے مجھے اور تمہیں سونپا ہے۔ یوحاوا خاموشی سے لیس بن موشان کے چہرے پر نظریں جمائے ہوئے تھی۔ وہ بولا، جسے تم اپنی محبت کا دیوتا سمجھتی ہو وہ اس شخص کو قتل کرے گا جو کہتا ہے کہ اسے خدا نے نبوت دی ہے۔ جرید سے زیادہ موزوں آدمی اور کوئی نہیں ہوگا۔ یوحاوا نے پوچھا، کیا آپ پیشن گوئی کر رہے ہیں؟ یہ کس طرح قتل کرے گا؟ لیس بولا، اسے میں تیار کروں گا۔ یوحاوا نے کہا، یہ تیار نہیں ہوگا، یہ کہا کرتا ہے کہ اس کا کوئی مذہب نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اپنا دشمن نہیں سمجھتا، قتل و غارت کو پسند نہیں کرتا۔ بوڑھے لیس نے کہا، یہ سب کچھ کرے گا، اس کے ذہن پر میرا قبضہ ہوگا، تم میرے ساتھ ہوگی، 3 روز تک یہ سورج کی روشنی نہیں دیکھے گا، جب ہم اسے باہر نکالیں گے تو یہ ایک ہی بات کہے گا، کہاں ہے خدا کا نبی؟ وہ ہم میں سے ہے، میں اسے زندہ نہیں رہنے دوں گا۔ یوحاوا نے رندھائی ہوئی آواز میں التجا کی، مقدس باپ، جرید مارا جائے گا، یہ واحد شخص ہے۔ لیس بن موشان نے اس کی بات کاٹی، خدا یہودا سے بڑھ کر محبت کے لائق کوئی نہیں، تمہیں یہ قربانی دینی ہوگی۔ جرید اب مکہ واپس نہیں جائے گا۔ پھر یوحاوا بھی مکہ واپس نہ گئی، جرید بن مسیب بھی نہ گیا۔ بوڑھے لیس نے دونوں کو 3 دن اور 3 راتیں ایک کمرے میں بند رکھا، جرید کو اپنے سامنے بٹھا کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں، پھر اسے کچھ پلایا اور زیر لب کچھ بڑبڑانے لگا۔ اس نے یوحاوا کو نیم برہنہ کر کے اس کے ساتھ بٹھا دیا۔ لیس یوحاوا کو جو کہتا رہا وہ کرتی رہی۔ لیس نے کہا، یہ ضروری نہیں ہے کہ میں تم سب کو یہ بھی بتاؤں کہ میں نے جرید کے ذہن اور اس کی سوچوں کو کس طرح اپنے قبضے میں لیا ہے، میں اسے ساتھ لایا ہوں، تم اسے خود دیکھ لو۔ لیس بن موشان نے یوحاوا کو اشارہ کیا، یوحاوا باہر چلی گئی اور جرید بن مسیب کو اپنے ساتھ لے آئی۔ جرید نے اندر آ کر سب کو باری باری دیکھا۔ جرید نے کہا، وہ یہاں نہیں ہے، میں اسے پہچانتا ہوں، وہ ہم میں سے ہے، وہ یہاں نہیں۔ بوڑھے لیس نے کہا، ذرا صبر کرو جرید، ہم تمہیں اس تک پہنچائیں گے، کل جرید بیٹھ جاؤ۔ جرید یوحاوا کے ساتھ لگ کر بیٹھ گیا اور بازو اس کی کمر میں ڈال کر اسے اپنے اور قریب کر لیا۔ اگلی صبح جب مدینہ میں لوگ فتح کی خوشیاں منا رہے تھے تو کعب بن اسد کے گھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کے خلاف بڑی ہی خطرناک سازش تیار ہو چکی تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد دلایا گیا کہ بنو قریظہ نے، جس کا سردار کعب بن اسد تھا، مدینے کے محاصرے کے دوران اہل قریش اور غطفان کے ساتھ جو خفیہ معاہدہ کیا تھا، جسے نعیم بن مسعود رضی اللہ عنہ نے بڑی دانش مندی سے بیکار کر دیا۔ یہ واقعہ بھی 2-4 روز پہلے کا تھا، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ نے ایک یہودی مخبر کو قتل کیا تھا۔ یہ مخبر اس چھوٹے سے قلعے میں داخل ہونے کا رستہ دیکھ رہا تھا جس میں مسلمانوں کی عورتیں اور ان کے بچوں کو رکھا گیا تھا۔ اس یہودی نے ایک عورت کو اپنے مقابلے میں دیکھ کر بڑے روب اور گھمنڈ سے کہا تھا کہ وہ یہودی ہے اور مخبری کے لیے آیا ہے۔ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا نے اس کی تلوار کا مقابلہ ڈنڈے سے کیا اور اسے ہلاک کر دیا۔ کسی صحابی نے للکار کر کہا، خدا کی قسم، ان یہودیوں پر اعتبار کرنا اور ان کی بدعہدی پر انہیں بخش دینا ایسا ہی ہے جیسے اپنا خنجر اپنے ہی دل میں اتار لیا جائے۔ عبداللہ بن محمد بن اسما اور نافع حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے روایت کرتے ہیں کہ معرکہ خندق کے خاتمے پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں ہر کوئی نماز عصر بنو قریظہ کے پاس پہنچ کر پڑھے۔ ایک اور حدیث میں ہے جس کے راوی حضرت انس رضی اللہ عنہ ہیں، انہوں نے کہا تھا، میں اب تک لشکر جبریل کا گرد و غبار بنو غنم میں اڑتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔
یہ اس وقت کی بات ہے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو قریظہ کو بدعہدی اور دھوکہ دہی کی سزا دینے گئے تھے۔ تمام مورخین نے لکھا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے مسلمانوں نے چڑھائی کر دی اور بنو قریظہ کی قلعہ بند بستی کو محاصرے میں لے لیا۔ احادیث کے مطابق سعد بن معاذ کو بنو قریظہ کے سرداروں کے پاس اس پیغام کے ساتھ بھیجا گیا کہ وہ اپنی بدعہدی کی سزا خود تجویز کریں۔ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ زخمی تھے۔ خندق کی لڑائی میں انہیں قبیلہ قریش کے ایک آدمی حبان بن عرفہ کی برچھی لگی تھی۔ لیث بن موشان، یوحاوا اور یہودیوں کے 3-4 سرکردہ آدمی ابھی تک کعب بن اسد کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ جرید بن مسیب بھی وہیں تھا۔ انہوں نے اپنی سازش کا وقت رات کا مقرر کیا، لیکن ایک یہودی دوڑتا ہوا اندر آیا۔ اس نے گھبراہٹ سے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، مسلمان آ رہے ہیں۔ صاف نظر آتا ہے کہ وہ دوست بن کر نہیں آ رہے۔ گرد بتا رہی ہے کہ وہ چڑھائی کر کے آ رہے ہیں۔ گرد دائیں بائیں پھیل رہی ہے، دیکھو، اٹھو اور دیکھو۔ کعب بن اسد دوڑتا ہوا باہر نکلا اور قلعے کے برج میں چلا گیا۔ وہاں سے دوڑتا اترا اور لیث بن موشان کے پاس پہنچا۔ کعب بن اسد نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، مقدس موشان، کیا آپ کا جادو ان برچھیوں اور تلواروں کو توڑ سکتا ہے جو ہمیں قتل کرنے آ رہے ہیں؟ بوڑھے لیث بن موشان نے کہا، روک سکتا ہے۔ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جادو زیادہ تیز ہوا تو میں مجبور ہوں گا۔ تم اوپر جا کر کیا دیکھ آئے ہو؟ کعب بن اسد نے کہا، خدائے یہودا کی قسم، یہ مخبری نعیم بن مسعود نے کی ہے۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ مسلمان ہو چکا ہے۔ مسلمان محاصرے کی ترتیب میں آ رہے ہیں، ہم نکل نہیں سکیں گے۔ لیث بن موشان نے کہا، ان دونوں کو نکال دو۔ یوحاوا، جرید کو ساتھ لے کر پچھلے دروازے سے نکل جاؤ، میں تمہارے پیچھے پیچھے آ رہا ہوں۔ کعب بن اسد نے کہا، آپ اوپر کیوں نہیں جاتے لیث بن موشان؟ آپ کا وہ علم اور وہ جادو کہاں گیا جو آپ؟ بوڑھے لیث نے کہا، تم اس راز کو نہیں سمجھ سکتے۔ موسیٰ نے فرعون کو ایک دن میں ختم نہیں کر دیا تھا۔ یہ عصا جو تم میرے ہاتھ میں دیکھ رہے ہو وہی ہے جو موسیٰ نے دریا میں مارا تھا تو پانی نے انہیں رستہ دے دیا تھا۔ یہ عصا کا کرشمہ تھا کہ فرعون کا لشکر اور وہ خود دریا میں ڈوب کر فنا ہو گیا تھا۔ جس طرح موسیٰ اپنے قبیلے کو مصر سے نکال لائے تھے، اسی طرح میں تمہیں یہاں سے نکال لوں گا۔ یوحاوا اور جرید بن مسیب پچھلے دروازے سے نکل گئے اور لیث بن موشان بھی نکل پڑا۔ مسلمان جب بنو قریظہ کی بستی کے قریب آئے تو عورتوں اور بچوں میں ہڑبونگ بپا ہو گئی اور بھگدڑ مچ گئی۔ عورتیں اور بچے اپنے گھروں کو بھاگے جا رہے تھے۔ کوئی آدمی مقابلے کے لیے باہر نہ آیا۔ جو مسلمان ٹیکریوں کی طرف سے محاصرے کے لیے آگے بڑھ رہے تھے، انہیں 2 آدمی اور ایک عورت نظر آئی۔ تینوں بھاگے جا رہے تھے۔ آدمی جو بوڑھا تھا اور عورت اپنے ساتھی کو گھسیٹ رہی تھی، وہ پیچھے کو مڑ مڑ کر دیکھتا اور آگے نہیں چلتا تھا۔ وہ لیث بن موشان، جرید اور یوحاوا تھے۔ لیث نے جرید کے ذہن پر قبضہ کر کے اسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل پر آمادہ کر لیا تھا، لیکن اب جرید اس کے لیے مصیبت بن گیا تھا۔ وہ اس عمل کے زیر اثر تھا جسے آج ہپنوٹزم کہتے ہیں۔ یوحاوا اپنی محبت کی خاطر اسے اپنے ساتھ لے جا رہی تھی۔ اسے یہی ایک خطرہ نظر آ رہا تھا کہ جرید مسلمانوں کے ہاتھوں مارا جائے گا، اور لیث جرید کو اس لیے اپنے ساتھ لے جانے کی کوشش میں تھا کہ اسے کسی اور موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے لیے استعمال کرے۔ لیکن جرید لیث کے عمل تنویم کے زیر اثر بار بار کہتا، کہاں ہے وہ جو اپنے آپ کو خدا کا نبی کہتا ہے؟ وہ ہم میں سے ہے، وہ میرے ہاتھوں قتل ہوگا، مجھے چھوڑ دو، مجھے مدینہ جانے دو۔ ایک مسلمان نے ٹیکری پر کھڑے ہو کر انہیں للکارا اور رکنے کو کہا۔ لیث اور یوحاوا نے پیچھے دیکھا اور وہ جرید کو اکیلا چھوڑ کر بھاگ گئے۔ جرید نے تلوار نکال لی۔ کہاں ہے محمد؟ جرید نے تلوار لہرا کر ٹیکری کی طرف آتے ہوئے کہا، وہ ہم میں سے ہے، میں اسے پہچانتا ہوں، میں اسے قتل کروں گا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے۔ یوحاوا میری ہے۔ وہ للکارتا آ رہا تھا، یوحاوا حبل اور عزا سے زیادہ مقدس ہے، سامنے لاؤ اپنے نبی کو۔ کون مسلمان اپنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی توہین برداشت کرتا؟ جس مسلمان نے ان تینوں کو للکارا تھا اس نے کمان میں تیر ڈالا اور دوسرے لمحے یہ تیر جرید بن مسیب کی دائیں آنکھ میں اتر کر کھوپڑی کے دور اندر پہنچ چکا تھا۔ جرید کے ایک ہاتھ میں تلوار تھی، اس کا دوسرا ہاتھ دائیں آنکھ پر چلا گیا اور اس نے تیر کو پکڑ لیا۔ وہ رک گیا، اس کا جسم ڈولا، پھر اس کے گھٹنے زمین سے جا لگے۔ اس کا وہ ہاتھ جس میں تلوار تھی اس طرح زمین سے لگا کہ تلوار کی نوک اوپر کو تھی۔ جرید بڑی زور سے آگے کو گرا، تلوار کی نوک اس کی شہرگ میں اتر گئی۔
वो जरा सा तड़पा और हमेशा के लिए बेहिस व हरकत हो गया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।